बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मुल्क की सूरत हाल की बात की जाए तो मुल्क में सियासी और माशी अदम इस्तेहकाम शिद्दत इख्तियार कर चुका है, जिसकी वजह से वफाक और सूबे आमने सामने आ चुके हैं। और अगर हम सियासी पार्टीज़ की बात करें तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने पर्सनल मफादात को देखती हुई नज़र आती हैं। अवाम के और कौमी मफादात को बिल्कुल पसे पुष्ट डाल दिया गया है। देखना यह है प्रोग्राम में कि क्या ये सियासी पार्टीज़ अपना पर्सनल मफाद कौमी मफाद के पीछे छोड़ती हैं या फिर कौमी मफाद को तरजीह देती हैं या नहीं, और अवाम की कभी सुनवाई होती है इनके सामने, या फिर अपने ही इक़्तिदार के नशे में धुत ये सियासी पार्टियां हमेशा ऐसे ही नजर आएंगी। इसके साथ साथ हम बात करेंगे हमारा जानी दुश्मन और तरक्की याफ्ता ममालिक जो मुकम्मल तौर पे हमारे मुल्क में 5th जनरेशन वार और हाइब्रिड वार बनाना चाहते हैं, और इसके साथ साथ उन्होंने इसमें ना सिर्फ पॉलिसी मेकर्स को और पॉलिसी मेकर्स इदारे, सियासतदान और सोशल मीडिया को शामिल करके अपनी इस वार को कामयाब बनाने के लिए उसने ये तमाम चीज़ें पाकिस्तान में फैला दी हैं। क्या इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है? और इन्हीं चीज़ों के बाद जो बयानात देती हुई पार्टीज़ नज़र आती हैं और अवाम और फौज को एक दूसरे के आमने सामने ला के खड़ा कर दिया है, इस तमाम चीज़ों पे भी हम बात करेंगे। आज हमारे प्रोग्राम में जो पैनलिस्ट हैं, सबसे पहले उनका तारुफ करवा दूं। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं किस्वर क्लासरा, सीनियर तज्जियाकार हैं। किस्वर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर सज्जाद बुखारी, सीनियर तज्जियाकार एंकर पर्सन। डॉक्टर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुदस्सिर हुसैन, सीनियर सहाफ़ी हैं। मुदस्सिर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। किस्वर साहब, आपकी तरफ आऊँगी। मुल्क में सियासी और माशी अदम इस्तेहकाम इतनी शिद्दत इख्तियार कर चुका है कि वफाक और सूबे एक दूसरे के सामने आमने सामने आ चुके हैं, और सियासी पार्टीज़ कहीं भी इन दोनों को मिलाने की या फिर आवाम की भलाई की, आवाम की बेहतरी के लिए कोई काम करती हुई नज़र नहीं आती। सिर्फ़ और सिर्फ उनको अपने पर्सनल मफादात ही क्यों नज़र आते हैं? देखिए, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो। इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो तारीख में एक इंतहाई बुरे मोड़ पे ऊपर हम लोग खड़े हुए हैं। आप ये देखें कि इससे ज़्यादा बदकिस्मती क्या हो सकती है कि वफाक और बड़ा सूबा इन दोनों के दरमियान जो इस वक्त कशमकश चल रही है। ज़ाहिर है, एक वफाक में एक और पार्टी और उसके बाद पंजाब में एक और पार्टी। तो मेरा ख्याल है कि जब इस किस्म के पार्टी आपके नेशनलिज्म से बालातर हो जाए तो वही कुछ होता है जैसे हम देख रहे हैं। जैसे आज आप ये देखें कि वहाँ पे वफाक का बड़ा नुमाइंदा है जो है वहाँ पे पंजाब में, उनकी तरफ से उनको कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ से जो राइट्स मिले हुए हैं और उसको एक पार्टी ने वहाँ से इनकार कर दिया उनके अहकामात मानने से। इसका मतलब है कि कॉन्स्टिट्यूशन को आपने मानने से इनकार कर दिया। तो इससे बड़ा मेरा ख्याल है कि और कुछ हो नहीं सकता। और जब भी ऐसे क्लैशेस होते हैं तो एक ही कैजुअलिटी होती है। मैं बार बार कहता हूँ कि वो है अवाम। और बिल्कुल आपने बड़ी बेहतरीन एक बात की है कि जब इस किस्म के क्लैशेस होते हैं तो मेरा ख्याल है कि अवाम के फलाह बहबूद के काम तो बड़े पीछे रह जाते हैं, वो किसी खाते में होते नहीं हैं। अब ये देखें कि पिछले हम अगर 1.5-2 महीने का सारा का अगर उसका ऑडिट निकाल दें तो आपको कोई भी ना वफाक की तरफ से और ना ही आपको प्रोविंसेस की तरफ से जो पार्टीज़ वहाँ पे बरसरे इक़्तिदार हैं, आपको किसी किस्म की कोई नया कोई मनसूबा लगाने की आपको वो नहीं सुनेंगी आप। तो मेरा ख्याल ये है कि नेशनलिज्म बहुत पीछे चला गया है और एक ऐसी स्टेट जो न्यूक्लियर आर्म है और उसके मामलात ये देखें हम डिफ़ॉल्ट करते करते बचे हैं। इसमें जिसको क्रेडिट देना है आप दे दें, बच्चे हैं और अभी अनाउंस नहीं हुआ। और मेरा ख्याल है कि जो आपने एक टॉपिक चुना है बहुत ही इम्प्रेसिव है और ये हमारे लिए लम्हा फ़िक्र है, हमारे सियासतदानों के लिए, एस्टेब्लिशमेंट के लिए, कि आप आवाम के वोटों से आप निकलते हैं, आवाम की बेहतरी फलाह बहबूद को आपने पसे पुश डाल के जब आप अपनी मजबूरियों और अपने जो है काम को आप लेके आएंगे, आप नेशनलिज्म से आप अगर आपने आप को बालातर कहेंगे तो यही होगा। और मेरा ख्याल है कि सियासतदानों को सोचना पड़ेगा कि किस साइड पे मुल्क को लेके जा रहे हैं। ठीक है डॉक्टर सज्जाद बुखारी, जिस तरह से सूरत हाल चल रही है पाकिस्तान में और अदम इस्तेहकाम भी शिद्दत पे है, क्या इस अदम इस्तेहकाम का शिकार पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब भी हो सकता है? और अगर हो सकता है तो उसके बाद फिर किस तरह से उसको मुस्तहकम किया जा सकता है? बहुत शुक्रिया आपका फरहाना। और आज आपका जो कंटेंट है वो इंतहाई अहम है। पूरी दुनिया, वज़ीर आज़म ने ये कहा, परवेज़ इलाही ने ये कहा और उसने ये कहा, उसमें लगी हुई है। लेकिन हम ये भूल रहे हैं कि हमारे मुल्क का सियासी इस्तेहकाम वक्त की अहम ज़रूरत है, नागुज़ीर है। बहुत सारे फैक्टर्स हैं, ईस्टर्न वेस्टर्न बॉर्डर के चैलेंजेस हैं
اور خاص طور پہ آپ نے بڑا ایک اہم نقطہ اٹھایا ہے ہائیبریڈ وار اور 5th جنریشن وار کا. دیکھیے پہلے ایک ٹریڈیشنل جنگ ہوا کرتی تھی. اس پہ چلیں گے, پہلے آپ مجھے پنجاب کے حوالے سے ذرا آگاہ کر دیں. میں اسی طرف آ رہا ہوں کیونکہ پنجاب کی بات ہو رہی ہے. لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پر جو اشتعال انگیزی تھی وہ ہماری 2nd اور 3rd جنریشن وار کا حصہ تھی. اور اس کے بعد جب 5th جنریشن وار کی بات آئی تو وہ ساری کا سارا ڈیفینیٹلی آپ کا وہ حصہ جو زیادہ متاثر ہو سکتا ہے, وہ حصہ جو آپ کو زیادہ سے زیادہ انکم جنریٹ کر کے دیتا ہے, یا جو آپ کا ایگریکلچر سیکٹر ہے جہاں پہ, اور جو آپ کی پہچان ہے, اس کو سب سے پہلے ضرب لگانے کی کوشش کی جاتی ہے. ہمارے سیاستدان بدقسمتی سے اپنے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے عوامی مفادات اور قومی مفادات, ہماری انٹیگریٹی, ہماری ساورینٹی کو اتنا بھول جاتے ہیں اور نشے میں اتنا دھت ہوتے ہیں کہ انہیں یہ پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ وہ کرنے کیا جا رہے ہیں. دیکھیں قائد اعظم محمد علی جناح کے ارشادات اور فرمودات کا اگر آپ بغور جائزہ لیں, اور ہمارے ایک لیڈر اکثر اس کی انسپائریشن کا ذکر بھی کرتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں میرا تو ایک ہی لیڈر ہے, وہ قائد اعظم محمد علی جناح. تو قائد اعظم محمد علی جناح کے ارشادات اور فرمودات کا اگر آپ بغور جائزہ لیں تو سب سے زیادہ انہوں نے جو تنبیہ کیا اور ہمیں روکا ہے وہ ہمیں ڈویژن سے روکا ہے کہ ہم پولرائزیشن اور ڈویژنز میں کہیں نہ پڑ جائیں. یہی اس ملک کے لیے ایک بہت نقصان دہ ہے. ہم نے یہ چیک کرنا ہے کہ اس پولرائزیشن کا, اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا بینیفیشری کون ہے. آیا کہیں ہم غلطی سے اس بینیفیشری کو مزید فائدہ تو نہیں پہنچانے جا رہے جس نے $50 بلین کا اور $50 ملین کا پہلے اور اس کے بعد $1 بلین کا, جس کا ہم نے ڈوزیر پہ اقوام متحدہ میں جمع کروایا ہے, اس ایجنڈے کو جو کہ آپ کو فوج اور عوام انارکی, انتشار اور خلفشار کی جانب جو بڑھانا چاہتا ہے, کیا وہ اقدامات کیا یہ جان بوجھ کر تو نہیں کرنے جا رہے؟ اگر ایسا ہے تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. لہٰذا پنجاب کو اس لیے زیادہ خطرہ ہے. پنجاب کو تو خطرہ اسی دن سے لاحق ہو گیا تھا جب وسیم اکرم پلس کے ہاتھ میں یہ منصب آیا تھا, اور انہوں نے پنجاب میں نہ صرف پولیٹکس, آپ خود سوچیں ہم کیا اپنے آپ کو مطلب جتنا بھی ہم کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لیں, کیا ہم اپنے نظریاتی, جذباتی اور حادثاتی وابستگی میں اتنا آگے نکل جائیں کہ ہم بزدار صاحب کو یہ کہیں کہ یس یو آر, آپ ابھی بھی وسیم اکرم پلس ہو, جنہوں نے یہ کہا کہ مجھے میڈیا پر ابھی تک بولنا نہیں آتا, مجھے کچھ ٹائم نہیں, میں سیکھنا ہے. برا نہیں کہہ سکتے ڈاکٹر سجاد صاحب. عثمان بزدار نے ابھی 2 دن پہلے بیان دیا کہ میرے پاس ایسے ایسے راز ہیں, اگر میں نے وہ اگل دیے تو پھر بہت برا ہوگا. خیر ان سب کے پاس راز ہی ہوتے ہیں. سیاستدان راز اس وقت نہیں اگلتے ہیں جب ان کے پاس اقتدار ہوتا ہے. جب ان کو اقتدار سے ہٹا دیا جاتا ہے تو اقتدار کو واپس حاصل کرنے کے لیے یہ ایموشنل بلیک میل بھی کرتے ہیں, اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بھی جو ہے وہ گڑھتے ہیں, نت نئے ان کے انداز ہوتے ہیں. لیکن میں آپ کی بات سے نقطے سے اتفاق کرتا ہوں کہ پنجاب جو کہ آپ کے پاکستان کا معاشی, آپ کراچی ہے, ہماری اکانومی more than 70%, اراؤنڈ 65 to 70% ہمارا ریونیو جنریٹ کرتا ہے. لیکن پنجاب ہماری پہچان ہے, سب سے بڑا صوبہ ہے, سب سے زیادہ اس کی پاپولیشن ہے. اگر وہ متاثر ہوتا ہے, دیکھیں آپ کی نیشنل اسمبلی میں نہیں, وفاق میں حکومت جب بھی بنتی ہے فوکس پنجاب ہوتا ہے, تخت لاہور ہوتا ہے, وہاں پہ آپ کی زیادہ کانسٹیچوئنسیز ہیں, وہاں آپ کو زیادہ کام کرنا پڑتا ہے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف, PMLN, پاکستان پیپلز پارٹی, یہ تمام سیاسی جماعتیں انہوں نے عوام کو بالکل پس پشت ڈالا ہوا ہے. یہ اقتدار کی رسا کشی میں اتنے زیادہ انوالو ہو چکے ہیں کہ یہ کہتے ہیں جی کون سے قومی مفادات, کس طرح کی ہماری ساورینٹی, اس ملک کو کچھ نہیں ہوگا, اللہ نے بنایا ہے. بھائی اللہ نے بنایا ہے تو اللہ نے آپ کو ایک منصب بھی دیا ہے کہ آپ اس منصب کی پاسداری کرتے ہوئے اس ملک اور اس قوم کی اور اس سلطنت کی اور اس کے باسیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں. ٹھیک ہے مدثر حسین, پنجاب کی ہم بات کریں, جس طرح سے ہم حصوں میں بڑھ چکے ہیں اور جتنی بھی سیاسی پارٹیز ہیں سب کی نظر پنجاب پہ ہے, پنجاب میں اپنی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں, صرف اور صرف اقتدار کا نشہ ہے یا پھر ہم پنجاب کو حصوں میں بٹنے سے کبھی بچا بھی سکیں گے؟ جس طرح کہ ڈاکٹر سجاد نے کہا کہ پورے ملک کی اگر زراعت کی بات کی جائے تو اسی پہ ڈیپینڈ کرتی ہے اور سب سے زیادہ ریونیو بھی وہی جنریٹ کرتا ہے. جی بہت بہت شکریہ فرحانہ. اصل میں جو آپ نے سوال کیا ہے نا, آپ فوکس رکھا ہوا ہے آپ نے پنجاب کو, لیکن میرا اس حوالے سے آپ کو میں اس پہ تھوڑا ڈفرینٹ قسم کا سوچ رہا ہوں, کیونکہ پنجاب کی سیاست وفاق کی سیاست سے منسلک ہے. اور جو عمران خان صاحب نے جو اسٹیپ لیا ہے, جو لاسٹ ویک انہوں نے کہا جو اسمبلیاں توڑنے کا, وہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی تو ان کے ہاتھ میں, وہ جب بھی کہیں گے شاید ان کو ڈاؤٹ تھا جو
पंजाब की असम्बली का। अब पंजाब की असम्बली ख़त्म होती है तो उसका बराह रास्त असर पड़ेगा वफाक पर। वफाक पर जब असर पड़ेगा तो वफाकी हुकूमत को ये डैमेज का ख़तरा है कि उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और वो मजबूर हो जाएंगे, जो पीछे क़ुव्वतें हैं या ताकतें हैं या जो भी फोर्स करते हैं। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि अभी इशू ये है कि पंजाब की सियासत बराह रास्त वफाक के साथ मुंसलिक है और पंजाब की सियासत बचाने के लिए PDM जो है ना वो सिर्फ इसी वजह से घुसी हुई है कि अगर वहाँ पे ये ख़त्म हो जाएगा, बुरहान पैदा हो गया, शायद जब आपका प्रोग्राम नशर हो उस वक्त कुछ सूरत हाल मुख्तलिफ हो, गवर्नर राज के भी बातें चल रही हैं, इस तरह की सूरत हाल है, राना सनाउल्लाह साहब हैं, उनकी तरफ से भी सख्त बयानात आ रहे हैं, तो इंतशार की तरफ होगा। लेकिन मेरा जहाँ तक ख्याल है कि एक तरफ जो बचाना चाह रहे हैं पंजाब को, जरदारी PDM सारे वो तमाम तर सूरत हाल है वो बचाना चाह रहे हैं। इवन जो परवेज़ इलाही साहब हैं, मेरा जहाँ तक अंदाज़ा है कि परवेज़ इलाही साहब खुद भी बचाना चाह रहे हैं इस सियासी सूरत हाल में। वो भी सेफ साइड लेना चाह रहे हैं कि ये असम्बलियाँ भी बरकरार रहे, इक़्तिदार भी बरकरार रहे। वो सूरत हाल डेवलप होते हुए आजकल तो सूरत हाल ऐसी है कि 24 घंटे के अंदर कुछ भी हो जाता है। लेकिन पंजाब पे जो अभी सारा फोकस है वो PDM का, वो कोई मुल्क की मैशियत की वजह से नहीं है, वो अपनी सियासत की वजह से सिर्फ। ठीक है किस्वर साहब, जिस तरह से हम हिस्सों में बढ़ चुके हैं और इस मुल्क में बढ़ती हुई दहशत गर्दी की बात की जाए तो उसको कंट्रोल करने के लिए उस तरह से हमारी सियासी पार्टीज एक्टिव होती हुई नज़र नहीं आती हैं। उस दहशत गर्दी को किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है? अपने पर्सनल मफादात को पसे पुष्ट डाल के हम लोग कब एक दूसरे के साथ यकजहती का इजहार करेंगे? कौम के लिए, मुल्क के लिए वो दिन कब आएगा? देखिए फरहान साहब, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन और ये वक्त की ज़रूरत है। आप दहशत गर्दी की बात करते हैं, कॉन्फिगरेशन की बात करते हैं, जिसका मैं आपको बताऊं कि कल हमने देखा है कि बल्कि 2 दिन पहले वहाँ पे अटैक हुआ है, वहाँ पे पेशावर के उसमें एक सेंटर के ऊपर। और आप ये देखें कि आप सियासतदानों की या दूसरे जितने भी डिपार्टमेंट इन्वॉल्व होते हैं, आप उनकी आप बेहिसी का अंदाज़ा लगाएं कि सिर्फ आपने हर चीज़ फौज और एजेंसीज के ऊपर छोड़ी हुई है। मैंने नहीं देखा किसी भी एक बड़े मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियन को वहाँ पे जाते हुए, या किसी, आप ये देखें कि पॉलिटिशियंस का काम क्या होता है, आपने बैक करना होता है अपने फोर्सेस को, वो पुलिस है, फौज है, या जो भी है व्हाटएवर। लेकिन जिस तरीके से एक बहुत बड़ा सानिया एक वहाँ पे हुआ है कि वहाँ पे कोई 6, 7, 8 दहशतगर्द जो कि ऑलरेडी कस्टडी में थे, उन्होंने वहाँ पे उसको ऊपर जो जिस बिल्डिंग में थे उन्होंने उसको कस्टडी में ले लिया और उसके बाद फौजी ऑपरेशन हुआ। हमारे नौजवानों ने वहाँ पे शहादत का नजराना पेश किया। बेहिसी की इंतहा है कि आपके जो पॉलिटिशियंस हैं या जो मैटर्स करते हैं वहाँ से, और ये कौम भी यकजान नहीं हुई। पेशावर का मामला पेशावर जाने, फौज जाने, वो सारे काम जाने। अब आते हैं आपके क्वेश्चन की जानब में। बिल्कुल ऐसा है कि इस वक्त जब आप डिवीजन में हैं, जत्थों की सूरत में आप पढ़ चुके हैं, तो मेरे ख्याल में जब तक आप एक पेज के ऊपर नहीं आते, PTI का अपना एक मंत्र है, PM का अपना है, पीपल्स पार्टी का अपना है, तो आप जत्थों में बढ़ चुके हैं। जब तक आप एक कौम नहीं बनते, तो मेरा ख्याल है कि आप ये दहशत गर्दी की जो जंग है वो आपने हारी भी है और आप आइंदा भी हारेंगे। फोर्सेस को बैकअप करने के लिए आवाम का, पॉलिटिशियंस का होना बहुत ज़रूरी है, और जो कि मैं अभी तक देख नहीं पा रहा। जिस तरह हमारे मुदस्सिर साहब ने बड़ी बेहतरीन मंजर कशी की है कि आप लड़ रहे हैं अपने ज़ाती मफादात के लिए। पंजाब की जो जंग है, बड़ा खूबसूरत उन्होंने तज्ज़िया किया है कि ये जंग कोई कौमी मफादात के लिए नहीं है, ये आपके अपने ज़ाती और पार्टीबाजी के लिए है कि आपने वफाक को बचाना है या वफाक को गिराना है। PTI की जानब से, पीपल्स पार्टी, ये सारे हैं। तो आप इस सूरत हाल में आप ये देखें कि पॉलिटिशियन जो मेन स्ट्रीम जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनकी तरजीहात क्या है। तो अब जब आपकी तरजीहात अपने कौमी मफादात से बढ़ जाएँ, ज़ाती मफादात हो जाएँ, तो मेरा ख्याल है कि आपको बड़ा टाइम लगेगा। दहशत गर्दी हो, मईशत की एक जंग हो, तो लड़ने के लिए आपको कौम बनना पड़ेगा, जो कि अभी तक हम लोग बन नहीं पाए। ठीक है डॉक्टर सज्जाद, अवाम से वोट लेने से पहले उनके साथ वादे भी किए जाते हैं और वादे पूरे नहीं किए जाते। इक़्तिदार में आने के बाद अवाम के मफाद को मुकम्मल तौर पे पसे पुष्ट डाल दिया जाता है। जब अवाम के मफादात को मद्देनज़र नहीं रखना इन सियासी पार्टीज़ ने, तो फिर अवाम के मैंडेट के हकदार बनने की कोशिश भी क्यों करते हैं? फरहाना, वो कहते हैं, शायर ने खूब कहा था, उसके 3-4 मिसरे हैं। मैं क्योंकि मैं बड़ा बेज़ौक़ सा आदमी हूँ, बाज़ौक़ नहीं हूँ, लेकिन वो मिसरा हमारे इस मौजूदा हालात के साथ बड़ा फिट है कि पड़ा न फ़र्क अनोखी ज़ुबान लिखने से, कि ज़मीं ही रही आसमां लिखने से। यानी हमारे मुल्क के लोग, आई एम स्टार्टिंग विद माई सेल्फ, ना मैं बदलूँगा ना ये कौम बदलेगी। हमें सनसनी चाहिए, हमें इंतशार चाहिए, हमें गालम गलोच चाहिए, हमें
कोई कॉम्प्रिहेंसिव या कोई एकेडमिक या हमें कोई ऐसे इंफॉर्मेटिव शोज या प्रोग्राम्स देखना पसंद नहीं है, ना हम इस तरह की बात सुनना चाहते, ना हम अपने लीडर से एक्सपेक्ट करते हैं। वो देखें जी, अब आप देखिए पब्लिक सेंटीमेंट की बात करते हैं जो आपने पूछा। हमारा पब्लिक सेंटीमेंट क्या है? अरसद राज से आप भी सुनती हुई आ रही हैं, हम भी सुनते आ रहे हैं। अब इस बात में क्या मैं लगी लिपटी बात करूं कि जी पाकिस्तान में जो भी हुकूमत बनती है अमेरिका बनाता है, ये तो अमूमी तासुर मौजूद है, जनरल परसेप्शन है। यहां पे ये सोचा गया कि जी आपको एक पॉलिटिकल मूव थी, आपको एक कॉन्स्टिट्यूशनली आपको रिमूव किया गया या आपको कॉन्फिडेंस मोशन के जरिए हटाया गया, आप उसका मुकाबला पॉलिटिकल अंदाज में करते। आपने पब्लिक सेंटीमेंट का इस्तेमाल किया माजी में, गो अमेरिका गो, मौलाना साहब की रैली, वो MRD फलानी, फिर ये नैप वगैरह भी, बदकिस्मती से मैं नेशनलिज्म की भी बात करूंगा, ये सब के सब जो फोरम्स बने, इन तमाम के तमाम फोरम्स में आपको कहीं पे ये नजर नहीं आएगा कि आप अपनी कौम की बात कहां पे कर रहे हैं, आप अपने मफादात की बात ये करें। यानी आपने कहा कि ये वोट लेते हैं और उसके बाद भूल जाते हैं। अब सब्ज बाग दिखाना और इनके जज्बात को उभारना हमारे सियासतदानों को इतना बेहतरीन आ गया है। पहले तो ट्रक की बत्ती के पीछे लगाते थे, अब वो बाइक की बत्ती के पीछे लगाते हैं, और वो भी फॉग में। अब आपको पता है फॉग में नजर भी नहीं आती है। तो मैं ये समझता हूं कि अभी हमें फिल फॉर अवामी मफादात की बात करनी चाहिए, वरना ये दिन दूर नहीं है। वही अवाम जिसका मैं कह रहा हूं, अपनी जात का कह रहा हूं कि मैं इतना उकता जाऊं कि फिर मैं कहूं कि यार इनको वोट नहीं देना। वही पुरानी सियासत हुई। देखिए आपको ये चाहिए था कि आप एक स्मूथ ट्रांजैक्शन हुई थी, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेनजीर भुट्टो के लिए भी आई थी, उसने उस कॉन्फिडेंस मोशन को बड़े खुशअस्लूबी से, मोहतरम बेनजीर भुट्टो शहीद ने बड़े खुशअस्लूबी से उसको नाकाम बनाया। आप फ्रॉम फर्स्ट डे, आप हम सब जानते हैं कि साइफर एक इमोशनल, एक पब्लिक सेंटीमेंट था। आपने उसका भरपूर इस्तेमाल करते हुए नुकसान हमारे कौमी मफाद को पहुंचाया कि यानी आपने ये कहा कि इन हुकूमतों को लाने में, इस रजीम को लाने में हमारी इस्टेब्लिशमेंट, जिस पर हमें फख्र है, जो हमारी फौज है, आपने हिंदुस्तान के बयानिए को आपने जो है वो फरोग दे दिया और आपने कहा जी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो लाइए इनको, इस रजीम को। क्या अवाम को ये बात समझ नहीं आ रही कि वो किसका कह रहे हैं? ये उनका कह रहे हैं जिनको ये कहते होते थे, मैं माजरत चाहूंगा, जब इनको आशीर्वाद चाहिए थी, जब इनको मैनेज करने होते थे। बदकिस्मती से जुडिशरी के कई मामला सामने आए, हमारे 2 जस्टिस साहिबान फरमाकर चले गए, उनके साथ क्या हुआ? चीफ जस्टिस काजी फाइज मोहम्मद ईसा, जो कि मोहसिन पाकिस्तान का बेटा है, काजी ईसा का, जो कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना के रुफका और दोस्तों में शामिल है, जिन्होंने इलाके बलूचिस्तान से लेकर बहुत बड़े बड़े कारनामे सरंजाम दिए, उसका हमने क्या हाल किया? तो मैं ये समझता हूं कि हमें फिल फॉर सियासी मफादात आप जरूर अपने उसको प्रोटेक्ट करें, लेकिन खुदारा इस स्टेब्लिशमेंट को बीच में डाल के आप स्टेब्लिशमेंट के लाए हुए हैं। आप मान लें आपको स्टेब्लिशमेंट ने आशीर्वाद ली, आपका RTS बिठाया गया, आपके जो पोलिंग एजेंट्स थे उनको बाहर निकाल दिया गया। अब आप उनको बुरा भला इसलिए कह रहे हैं कि आप कहते हैं मुझे क्यों निकाला? भाई ये ताहयात तो आप नहीं रहोगे वजीर आजम, आपको 3.5 साल हो गए, बस कर जाए। 3.5 साल उन 70 सालों पे ज्यादा भारी हैं डॉक्टर सज्जाद बुखारी। जो नून लीग ने और बाकी पार्टीज ने इतना साल गुजारा, इनके 3.5 साल या 3 साल ज्यादा भारी हैं उन पे, जो उन्होंने इतने अरसा गुजार के अवाम का कुछ नहीं सोचा। देखिए उनके भी 3.5 साल ही हैं। अगर आप जायजा लें तो किसी को 5 साल जो है अपनी आईनी मुद्दत पूरी नहीं करनी। 3 साल मिला के काउंट कर लेना कितने बनते हैं। वो 3.5 साल नहीं है, उसमें आप जो है हमारे आमराना दौर को भी साथ में शामिल करें। ये बदकिस्मती से 11 साल भी नहीं बनते दोनों सियासी जमातों को मिलाकर। फिर भी 3.5 साल से तो ज्यादा ही बनते हैं। 3.5 साल से ज्यादा। देखिए मैं आपको बताता हूं, कंपैरेटिवली मैं सियासी जमातों की बात नहीं कर, सियासी जमातों की आप कंपैरेटिवली रख कर देख लें। आप सामने एक परफॉर्मेंस बेस्ड थी, एक नारों की बुनियाद पर थी और एक मुल्क के हवाले से बात थी। इस वक्त आपको मुल्क में क्या नजर आ रहा है? आप मुझे बताएं। माजरत के साथ किसी बच्ची का रिश्ता लेने के लिए भी जाओ तो वो कहता है कि भाई जरा चेक करो कि ये लड़की जो है वो PTI में है या PMLN में है। इतनी डिवीजन आपने पैदा कर दी है, तो ये बहुत खतरनाक है। मैं ठीक है, मुदस्सिर हुसैन आपकी तरफ आऊंगी। डॉक्टर सज्जाद ने कहा कि पार्टी बेशक कोई भी हो उसको अवाम का मफाद जहन में रखना चाहिए, लेकिन इन्होंने बात की कि सिर्फ और सिर्फ सियासत नारों की नजर आती है और इस पे जो बेस करता है उनका काम देखा गया। क्या आपको लगता है कि नून लीग ने अभी आके जिस चीज का इन्होंने वादा किया था, जो हमारी इतनी 13 जमातें आपस में मिल चुकी हैं, इल्हाक किया, क्या इन्होंने ऐसी कोई बेहतरी लाए हैं ये अवाम के लिए कि अवाम इन पे रिलाई कर सके? महंगाई तो 3 गुना भी ज्यादा हो चुकी है, बल्कि 3 गुना से ज्यादा हो चुकी है। प्याज की अगर हम बात करें, बिल्कुल अगर हम प्याज की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ प्याज 300 रुपए किलो मिल रहा है। अवाम जो खाना बनाना चाहती है वो एक वक्त की रोटी के लिए भी तरस रही है। तो क्या ये परफॉर्मेंस इनको ज्यादा बेहतर लग रही है नून लीग की? जी बिल्कुल। एक फरहान साहब, जो सज्जाद साहब ने एक बात की ना, मैं उसका एक थोड़ा सा जवाब देना चाहूँगा। जो सज्जाद साहब कहें कि
اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا ہماری وہ لے کے آتی ہے. تو کون سی حکومت ایسی ہے جو اسٹیبلشمنٹ میں نے سب کا کہا ہے, سب کی ٹھیک ہے سب کو لے کے آتی ہے نا. تو سوال یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا سہارا کیوں لیا جاتا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ خود جا کے کہتی ہے سیاسی پارٹیوں کو کبھی آپ آئیں پلیز ہمارا ساتھ. یہ دربار عالیہ میں خود جا کر حاضری دیتے ہیں. یہ جاتے ہیں نا, میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ سیاستدان جاتے ہیں. وہ کون سے سیاستدان جاتے ہیں؟ یہ وہ سیاستدان جاتے ہیں جو عوام سے ووٹ لیتے ہیں. جو عوام سے ووٹ لیتے ہیں ان کو محرون منت ہونا چاہیے عوام کا. جب آپ میں بناؤ مثال کے طور میں اسٹیبلشمنٹ ہوں, میرے پاس آپ آتے ہیں کہ بھئی مجھے کہیں اپر سیٹ پہ لے کے آئیں, تو بھئی میں آپ کی فیور کروں گا کیونکہ آپ میرے پاس آئے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو آپ کے کنسرن ڈائریکٹر کے پاس جانا چاہیے, جو آپ کو پروگرام پروڈیوسر ہے اس کے پاس جانا چاہیے, وہ آپ کو فیور کرے گا. آپ غلط فورم پہ جاتے ہیں, اور غلط فورم پہ آپ جب جاتے ہیں تو آپ جس کے پاس جاتے ہیں وہ آپ کو کبھی فورس نہیں کرتا. نمبر ایک, یہ تو سیدھی سیدھی بات ہے. سب ایک ہی جگہ پہ ایکسپوز ہو چکے ہیں, سب پارٹیاں کوئی بھی ہو, سب پارٹیاں ایکسپوز ہو چکی ہیں کہ سب کی سب کرپٹ ہیں, سب کی سب اپنے اپنے مفادات دیکھتی ہیں, سب کی سب جو بھی ہے, چاہے پی ٹی آئی ہو, نون ہو, پی پی ہو, کاف ہو, نون. بلکہ ابھی جو پرویز الہی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی وہ جو ایکسپوز کیا کہ باجوہ صاحب, اس کے بعد کوئی چیز رہتی نہیں ہے. فرق یہ ہے کہ عوام میں شعور نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کتنی بھی پڑھی لکھی ہو, ایم ایس سی کر لے, بی اے پی ایچ ڈیاں کر لے, کچھ کر لے, لیکن اس کی سوئی پارٹیوں پہ اٹک جائے گی. جیسے سجاد بخاری صاحب نے کہا کہ لڑکی کا ذرا چیک کر لو کہ پی ٹی آئی یا نون لیگ تو نہیں ہے. حقیقت ہے, لڑائیاں دیکھتے ہیں آپ اور میں, تھوڑی دیر بیٹھیں گے, آپ کا ٹلٹ پی ٹی آئی کی طرف ہوگا, میرا نون کی, ان کی پی ٹی آئی, ہم ہی لڑ پڑیں گے آپس میں, چاہے کتنے ایسے. عوام میں عوام کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے. عوام کے ساتھ کون کھیلتے ہیں؟ یہ سیاسی پارٹیاں. وہ عوام کی انہوں نے ہپناٹائز کر لیا, ان کی سائیکی سمجھ لیے. عوام کی سائیکی کیا ہے؟ عوام پرسکون نہیں رہنا چاہتی. ترقی یافتہ معاشروں میں دیکھیں, ممالک میں دیکھیں, برطانیہ دوسرے ممالک میں دیکھیں, پرامن احتجاج ہوتا ہے, ایشوز بیسس ہوتا ہے احتجاج. مہنگائی پہ ہوگا احتجاج تو مہنگائی پہ ہوگا, کسی چیز کی پرائز بڑھے گی اس پہ ہوگا, کوئی مسئلہ ہوگا اس پہ ہوگا. وہاں پہ کبھی یہ نہیں میں نے دیکھا کہ اس سیاسی پارٹی کے لیے احتجاج ہو رہا ہے یا اس سیاسی پارٹی کے حق میں ہو رہا ہے, اس نے اسمبلیاں توڑنی اس کے لیے ہو رہا ہے, اس نے اپنے کیسز بچانے اس کے لیے ہو رہا ہے. عوام بس وہ ٹک کی بتی کیا, یا میں کہہ رہا ہوں سائیکل کی بتی کے پیچھے لگی ہوئی ہے, بس پیچھے پیچھے لگی ہوئی ہے. جب عوام میں شعور پیدا ہوگا, عوام جب ایشوز کے اوپر احتجاج کرے گی نا, شخصیات کے اور پارٹیوں کے اوپر احتجاج کا اتنا ختم ہو جائے گا نا, اس دن آپ دیکھیے گا کتنا ہمارے میں شعور آ جاتا ہے, اور ووٹ ریل بندے کے پاس جائے گا, اور پھر آپ معاشرہ, پاکستان, سب چیزیں ترقی دیکھیں گی. اور یہ جو معیشت کا بحران آیا ہے نا, بیسک وجہ یہ ہے دونوں پارٹیاں اپنے اپنے مفادات. آپ کا جو ایشو ہے, جو ٹاپک ہے, وہ بیسکلی یہ صحیح ٹاپک ہے. اصل میں کوئی بھی سیاسی پارٹی عوامی ایشوز کی طرف نہیں دیکھ رہی, یہ اپنے کیسز کے چکر میں دیکھ رہے ہیں, وہ اسمبلی گرانے کے چکروں میں دیکھ رہا ہے, وہ کہہ رہے یہ حکومت گرے گی تو میں اقتدار میں آ جاؤں گا. بس وہ بیوقوف بنایا ہوا عوام کو. ٹھیک ہے جی, ڈاکٹر سجاد بخاری. آرٹیکل 2 to 242 تک بنیادی انسانی حقوق, فنڈامنٹل بیسک رائٹس اور ہیومن رائٹس کا ذکر ہمارے کانسٹیٹیوشن میں موجود ہے. اور کانسٹیٹیوشن نے حدود و قیود کا تعین بھی کیا ہوا ہے, مقننہ کا, پارلیمنٹ کا, ہمارے فورس, سب کا, کہ آپ کی کیا حدود ہے, آپ کی کیا ڈومین ہے. اگر آپ اپنی ڈومین میں رہ کے کام کریں, پانی کو اپنی رو میں بہنے دیں, اس کو ایک دوسرے میں شامل کر کے اس کو گدلا نہ بنائیں, اسے میلا نہ کریں, تو پاکستان ایک جمہوری سفر کا آغاز کرے گا. میں بدقسمتی کہتا ہوں, اٹس آر بیڈ لک, کہ پاکستان میں ابھی تک ڈیموکریسی نہیں ہے. ہم خود کو جھوٹ بولتے ہیں, خود کو تسلیاں دیتے ہیں. ابھی تک ہمارے ملک میں جمہوریت نہیں ہے. جمہوریت میں آزادی اظہار رائے سب سے زیادہ, بنیادی انسانی حقوق. لیکن یہ آزادی اظہار رائے کی جو آپ بات کر رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ وہ آزادی ہی لوگ یوز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں آزادی ہے, نہیں, اس کے لیے ایک ریگولیٹری, رائے بھی کر سکتے ہیں, اس کے لیے ایک ریگولیٹری, جو بھی چاہیں ہم بولیں وہ سوشل میڈیا پہ, دیکھیں اس پہ آپ کو ایک ریگولیٹری اتھارٹی بنانی پڑے گی. میں اس کا حامی ہوں. ہمارے کچھ, ہمارا حلقہ احباب اور ہمارے کچھ ساتھی جو ہیں وہ میری چند باتوں سے ناراض ہوتے ہیں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ بے لگام گھوڑا ہے, یہ کسی کی ذات. اور ہاں, ایک بات میں مکتا آپ کے جاتے جاتے اس توسط سے آپ کو بتاتا چلوں, ایک بات ہم اکثر کرتے ہیں کہ اس لیڈر کا ذاتی فیل ہے, یہ اس لیڈر کا ذاتی فیل ہے, اس کا پرسنل کریکٹر ہے. تو ایک بات یاد رکھنی ہے, آرٹیکل 63 کی کلاس 1 2 3 4, آرٹیکل 62 کا 1F, اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ اوتھ لینے لگتے ہیں تو اسے غور سے پڑھیں. میرا ذاتی میٹر بھی میٹر کرتا ہے, میرا پرسنل بھی میٹر کرتا ہے, کیونکہ میں عوام کی بات کرتا ہوں. ایک لے مین کا نہیں میٹر کرتا, لیکن ایک لیڈر جو پورے ملک کو لیڈ کرتا ہے, اس کا کریکٹر سب سے پہلے اچھا ہونا چاہیے. اگر اس کے کریکٹر میں کہیں پہ بھی کوئی پرابلم ہے, اور آپ یہ کہیں یہ اس کا ذاتی ہے, اس کا امپیکٹ ہوتا ہے پوری قوم پر, اس کی پالیسیز پر, اور انٹرنیشنلی جو اس وقت امہ کو چیلنجز ہیں, اس چیلنجز میں اس طرح کے لیڈرز, چاہے وہ کوئی بھی ہو, XYZ,
یہ جملہ کائنڈلی نہ استعمال کیا کریں. میں اپنے کچھ اینکر دوستوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ یہ ان کا ذاتی فعل ہے, میرا اور آپ کا ہو سکتا ہے, لیڈر کا ذاتی نہیں ہوتا, اس کا قوم سے تعلق ٹھیک ہے. جی مدثر حسین, ان شارٹ ہمیں فوجی کو فوجی ہونا چاہیے, سیاستدان کو سیاستدان بننا چاہیے, اور صحافی کو صحافی بننا چاہیے, اور پاکستانی جو عوام ہے جو سوشل میڈیا یوز کریے اس کو محسن پاکستان بننا چاہیے, پاکستان کا ہمدرد بننا چاہیے, پھر شاید تمام چیزیں بہتر. جی بالکل آپ نے درست کہا. ایک دفعہ پھر اپنے پینلسٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. قصور صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, ڈاکٹر سجاد بخاری آپ کا بھی, مدثر حسین صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اس امید کے ساتھ کہ یہ سوشل میڈیا کی جو آزادی دے دی گئی ہے, عوام اس کا بہتر اور اچھے انداز میں استعمال کرے گی. کبھی بھی کسی پہ آپ ایبیوزو لینگویج استعمال کرنے کی کوشش نہ کریں, کسی کی دل آزاری نہ کریں. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.